आतिश फिशां बुक 1 पार्ट 10 आवाज लुबाबा हैदर पेशकश मीरे कारवां। ये इलाका अगरचे इंस्पेक्टर जियांगशु का नहीं था, लेकिन चूंकि सूतर सिंह उसके एक केस का अहम किरदार था, इसीलिए इत्तला पाकर वो भी आ गया था, जबकि इंक्वायरी मकामी पुलिस ऑफिसर ही कर रहा था। ड्यूटी पर मौजूद अस्पताल की तमाम नर्सों को जमा कर लिया गया। प्रताप और पुलिस कांस्टेबल एक एक नर्स को गौर से देखते रहे, लेकिन वो नर्स उनमें नहीं थी जिसे प्रताप सिंह ने कमरे से निकलते हुए देखा था। पहले ये सोचा गया कि शायद ड्यूटी नर्स ने सूतर सिंह को गलत इंजेक्शन लगा दिया था, लेकिन इस नई सूरत हाल से पुलिस इस नतीजे पर पहुंची कि यह सब कुछ एक सोची समझी साजिश के तहत हुआ था। सूतर सिंह एक केस का अहम गवाह था। जब तक उसकी याददाश्त और कुव्वत गोयाई सल्ब रही, वो महफूज रहा, लेकिन अखबारात में ये खबर छपने के बाद कि उसकी कुव्वत गोयाई और याददाश्त वापस लौट रही है, उसे खत्म कर दिया गया। लोग जानते थे कि पुलिस की मौजूदगी में सूतर सिंह पर हमला करना मुमकिन नहीं था। उसे रास्ते से हटाने के लिए तरीका इख्तियार किया गया। उसके लिए किसी ऐसी लड़की की खिदमत हासिल की गई जो तरबियत याफ्ता नर्स थी, क्योंकि इंजेक्शन नस में लगाया गया था और नस में इंजेक्शन लगाना हर एक के बस की बात नहीं थी, और ये काम बड़े इत्मीनान से किया गया था। इसके लिए बाकायदा प्लानिंग की गई थी। ये सब कुछ पहले ही देख लिया गया था कि डॉक्टर किस वक्त विजिट पर आता है और नर्स किस वक्त मरीज को देखने आती है। पुलिस पूरी कोशिश के बावजूद उस नर्स का सुराग नहीं लगा सकी। वो लड़की जो कोई भी थी, अपना काम कर अस्पताल से निकलने में उसे काफी वक्त मिल गया था। उस रोज प्रताप सिंह की हालत दीदनी थी। उसने अपने दूसरे साथी की लाश उठाई थी और वो उसका जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ दारा को समझता था। काश वो दारा का सुराग पा सकता, लेकिन दारा भी कच्ची गोलियां नहीं खेला था। वो खुद पसे पर्दा रहकर ये सब कुछ कर रहा था। उसके पास गालिबन पैसे की कमी नहीं थी। उसने मकामी गुंडों की खिदमत हासिल कर रखी थी और वो रुपया पानी की तरह बहा रहा था। अब तक कई कत्ल हो चुके थे। 2 बंदे प्रताप सिंह के मारे जा चुके थे, और प्रताप सिंह जानता था कि ये खेल उस वक्त तक खत्म नहीं होगा जब तक दारा वजदान को मौत के घाट नहीं उतार देता। वजदान ही वाहिद हस्ती था जो दारा को पहचानता था। उसे खत्म करने के बाद दारा इत्मीनान से अपने दूसरे काम करता रहेगा, लेकिन प्रताप सिंह ने भी यह तय कर लिया था कि वो दारा के आदमियों को किसी भी सूरत वजदान तक नहीं पहुंचने देगा। उसे हैरत तो इस बात पर थी कि पुलिस अब तक दारा का सुराग नहीं लगा सकी थी, लेकिन उसका मतलब ये नहीं था कि पुलिस हाथ पे हाथ रखे बैठी थी। प्रताप जानता था कि पुलिस मुलजिमों की तलाश में सरगर्दा है, लेकिन बदकिस्मती से इस उलझी हुई डोर का कोई सिरा हाथ नहीं आ रहा था। दूसरे अस्पताल में सूतर सिंह के कत्ल के बाद उस अस्पताल की सिक्योरिटी बढ़ा दी गई जहां वजदान जेर इलाज था। वजदान अगरचे अब ठीक हो चुका था, मगर एक मंसूबे के तहत उसे अस्पताल में रखा गया था। पुलिस का ख्याल था कि वो फिलहाल यहाँ ज्यादा महफूज है। पुलिस को सख्ती से हिदायत कर दी गई थी कि वो किसी गैर मुतल्लिक शख्स को इस राहदारी में दाखिल भी न होने दे जहां वजदान वाला कमरा है। डॉक्टर और नर्सों के बारे में भी नई हिकमत अमली इख्तियार की गई। वजदान को देखने के लिए अब सिर्फ इन 2 डॉक्टरों और 2 नर्सों को आने की इजाजत थी जिन्होंने शुरू में वजदान को अटेंड किया था। किसी दूसरे डॉक्टर या नर्स को इस कमरे में जाने की इजाजत नहीं थी। प्रताप सिंह भी उसी कमरे में था। वो अपनी टांग का जख्म चेक कराने के लिए दिन में एक बार अपने मुतल्लिका डॉक्टर के पास चला जाता था और फिर वजदान के कमरे में आ जाता था। वजदान को प्रताप की वजह से बड़ा हौसला मिला था। माँ बाप के कत्ल के बाद अगर प्रताप सिंह जैसा हमदर्द और गमगुसार शख्स ना मिलता तो ना जाने उसका क्या अंजाम होता। उसके अलावा विल पावर भी थी जो उसे सहारा दिए हुए थी, और दरअसल ये उसकी कुव्वत इरादी ही थी जिनसे वो ऐसे संगीन हालात का मुकाबला कर रहा था। पैदर पे कातिलाना हमलों के बाद उसका सहील दिमाग रहना भी एक मुआवजा ही था, लेकिन इसका मतलब ये नहीं था कि उसके दिल में कोई खौफ नहीं था। इस उम्र में मजबूत आसाब का मालिक होने के बावजूद खौफ के साए उसे भी घेरे हुए थे। कभी कभी तो उस पर इस कदर बेजारी तारी हो जाती कि अपने ही बाल नोच लेने को उसका जी चाहने लगता। इस अस्पताल में उसे 10 दिन हो चुके थे। अब वो बिल्कुल ठीक था। बेहतरीन खुराक और देखभाल से उसकी कमजोरी भी बड़ी हद तक दूर हो चुकी थी। उसका जी चाहता था कि वो बाहर निकले, घूमे फिरे, अपनी उम्र के लड़कों के साथ खेले, लेकिन एक तो वो एक कमरे में ही कैद होकर रह गया था, और ज्यादातर वक्त वो प्रताप सिंह से बातें करते हुए गुजार देता। प्रताप सिंह ना होता तो नर्स आ जाती जो देर तक उसके साथ बैठी बातें करती रहती। उस रोज वो कमरे में अकेला था। प्रताप सिंह तकरीबन 1 घंटा पहले कहीं गया था। उसके बाद नर्स आई और थोड़ी देर कमरे में रुकने के बाद चली गई। उसने वादा किया कि वो अपने काम से फारिग होते ही वापस आ जाएगी। वजदान बेड से उतरकर खिड़की के सामने आ गया। धूप की वजह से खिड़की पर नीले रंग का पर्दा खिंचा हुआ था। उसने पर्दा एक तरफ हटा दिया और बाहर देखने लगा। ये कमरा इमारत की 4थी मंजिल पर मेन गेट के रुख पर था। यहाँ से न सिर्फ अस्पताल में आने जाने वाले लोग बल्कि सामने वाली सड़क का मंजर भी नजर आता था। सड़क की दूसरी तरफ बुलंद इमारतें थी। उस वक्त सुबह के 10 बजे थे। वजदान को खिड़की में खड़े हुए तकरीबन 15 मिनट गुजर चुके थे। उसकी नजर अस्पताल के गेट के सामने सड़क की दूसरी तरफ एक टैक्सी पर जमी हुई थी जो चंद सेकंड पहले वहां आकर रुकी थी। कुछ देर बाद टैक्सी का दूसरी तरफ का दरवाजा खुला और एक दराज कामत आदमी नीचे उतरा। उसने सफेद पैंट और नीले रंग की शर्ट पहन रखी थी। शर्ट आधी आस्तीन की थी और उसके एक बाजू पर पट्टी बंधी हुई थी जो गर्दन में पड़ी हुई स्लिंग में लटका हुआ था।
टैक्सी आगे निकल गई। वो शख्स जैसे ही उसकी तरफ मुड़ा, वजदान उसका चेहरा देखकर उछल पड़ा। फासला ज्यादा होने के बावजूद उसने उस शख्स को पहचान लिया था। ये वही शख्स था जो जाली सीआईडी ऑफिसर बनकर प्रताप सिंह के घर में आया था और उन दोनों को पिस्तौल के जद पर लेकर वहां से निकल गया था। वजदान ने उसके बाजू पर दांतों से काट लिया था और यकीनन बाजू के उसी जख्म पर पट्टी बंधी हुई थी। वो शख्स सड़क पार करके अस्पताल के गेट की तरफ आ रहा था। जैसे ही वो गेट में दाखिल हुआ, वजदान खिड़की से हट गया और दरवाजे की तरफ लपका। ठीक उसी वक्त नर्स दरवाजा खोलकर अंदर दाखिल हो रही थी। वजदान उससे टकरा गया। दोनों धड़ाम से गिरे। नर्स के मुंह से हल्की सी चीख निकल गई। वजदान उठकर फिर दरवाजे की तरफ दौड़ा। ए, क्या हुआ? कहाँ भाग रहे हो? रुक जाओ। नर्स मैंडेरियन जुबान, ऐसी जुबान, चीनी जुबान जो तालीम याफ्ता और आला तबके में बोली जाती है, उसे मैंडेरियन कहते हैं, जैसे लखनऊ या दिल्ली में बोले जाने वाली नस्तालिक उर्दू जुबान। खैर, तो नर्स मैंडेरियन जुबान में चीखी और उसके पीछे लपकी। जब वो दरवाजे से बाहर निकली तो राहदारी में खड़ा हुआ कांस्टेबल हैरत से वजदान की तरफ देख रहा था, जो राहदारी में एक तरफ को दौड़ा चला जा रहा था। फिर उसने नर्स की तरफ देखा। उसकी आंखों में उलझन थी। मामला उसकी समझ में नहीं आ रहा था। मेरी तरफ क्या देख रहे हो? उसे रोको, वो कहाँ जा रहा है? इस मर्तबा भी नर्स मैंडेरियन जुबान में चीखी। कांस्टेबल जैसे होश में आ गया। उसने चीख कर राहदारी के अगले मोड़ पर खड़े हुए दोनों कांस्टेबलों को हुक्म दिया कि वो इस लड़के को पकड़ लें। दूसरे ही लम्हे वो खुद भी उस तरफ दौड़ा। राहदारी के मोड़ पर खड़े हुए दोनों कांस्टेबलों ने वजदान को पकड़ लिया। छोड़ दो मुझे, उसने मुझे कत्ल करने की कोशिश की थी, मैं उसे पकड़ने जा रहा हूँ। वजदान अपने आप को छुड़ाने की कोशिश करते हुए चीखा। चंद कदम दूर खड़ा हुआ सादा लिबास में छोटे रैंक का पुलिस ऑफिसर तेजी से उसके करीब आ गया। उसके पूछने पर वजदान ने उसे बताया कि जिस शख्स ने उसे प्रताप सिंह के साथ अगवा किया था, वो अभी अभी अस्पताल में दाखिल हुआ है। सादा लिबास पुलिस ऑफिसर ने चौंक कर उसकी तरफ देखा। चंद रोज पहले इस लड़के पर एक ही रात में 3 मरतबा कातिलाना हमला हो चुका था। दुश्मनों से बचाने के लिए उसके लिए हिफाजती इंतजाम इस तरह किए गए थे कि इस वक्त भी अस्पताल में कम से कम 1 दर्जन पुलिस वाले मौजूद थे, कुछ यूनिफॉर्म में और कुछ सादा लिबास में। इस लड़के ने उस शख्स को देख लिया था जिसने चंद रोज पहले उसे कत्ल करने की कोशिश की थी और ये उससे डरकर छिपने के बजाय उसे पकड़ने के लिए दौड़ा चला जा रहा था। तुम उस शख्स का हुलिया बताकर अपने कमरे में जाओ, हम उसे देख लेंगे। तुम लोग उसे नहीं पहचान सकोगे, वो भाग जाएगा, मैं साथ चलता हूँ। सादा लिबास ऑफिसर की आंखों में उलझन सी तैर गई। फिर उसने अपने तौर पर कदम उठाने का फैसला कर लिया। उसने आसपास मौजूद 2-3 सादा लिबास पुलिस वालों को इशारा किया और वो वजदान के साथ तेज तेज कदम उठाते लिफ्ट की तरफ चल पड़े। उन्हें नीचे पहुंचने में 2 मिनट से ज्यादा नहीं लगे। वजदान लिफ्ट से निकलते ही अस्पताल की फ्रंट लॉबी की तरफ भागा। सादा लिबास पुलिस वाले भी उसके पीछे ही थे। वजदान एक जगह रुककर मुतजस्सिस निगाहों से इधर उधर देखने लगा। वो जगह कहाँ है जहाँ जख्मों पर ड्रेसिंग की जाती है? उसने सादा लिबास ऑफिसर से पूछा। उसका बाजू जख्मी है और वो यकीनन यहाँ पट्टी लगवाने आया है, वो उसी तरफ गया होगा। इस तरफ आओ, सादा लिबास ऑफिसर ने कहा और वो शीशे का दरवाजा खोलकर अंदर दाखिल हो गए। उस तरफ भी कुशादा लॉबी थी जहाँ मुनासिब फासलों पर लोगों के बैठने के लिए सोफा नुमा नशिस्तें बनी हुई थी। बड़े बड़े गमले भी रखे थे। एक तरफ दीवार के साथ बहुत लंबा चौड़ा काउंटर बना हुआ था जहाँ लोगों की रहनुमाई के लिए 4-5 अटेंडेंट्स मौजूद थे। काउंटर पर टेलीफोन सेट भी रखे हुए थे और पिछली दीवार पर मुख्तलिफ चार्ट्स लगे हुए थे। काउंटर के सामने भी कुछ लोग खड़े थे और उनमें वो आदमी भी था जिसका बाजू जख्मी स्लिंग में टंगा हुआ था। वो एक अटेंडेंट से कुछ पूछ रहा था। वो रहा, वजदान ने उसकी तरफ इशारा करके चीखा। सादा लिबास वालों ने भी उसे देख लिया। वजदान के साथ आने वाले ऑफिसर ने पिस्तौल निकाल लिया और तेजी से उस आदमी की तरफ लपका, लेकिन वजदान ने कुछ ज्यादा ही फुर्ती दिखाई। वो ऑफिसर से पहले ही दौड़ता हुआ काउंटर के करीब पहुंचा और उस शख्स के जख्मी बाजू को गिरफ्त में लेकर चीखने लगा, पकड़ो पकड़ो इसे, पकड़ो, ये कातिल है। वजदान की यह हरकत वाकई बचकाना थी या फिर उसके अंदर अचानक ही एक ऐसा जज्बा उभर आया था जिससे उसके दिलो दिमाग से हर किस्म का खौफ मिट गया था। वो शख्स बुरी तरह बदहवास हो गया और जब उसने वजदान को देखा तो उसका चेहरा धुआं हो गया। वजदान उसके जख्मी बाजू को झटके दे रहा था। उसके चेहरे पर कर्ब के तासुरात उभर आए थे, लेकिन ज्यादा तकलीफ दे बात यह थी कि वजदान के शोर मचाने पर लोग उसकी तरफ मुतवज्जो हो गए थे। उसने उन 2 सादा लिबास पुलिस वालों को भी देख लिया जो पिस्तौल ताने तेजी से उसकी तरफ चले आ रहे थे। उस शख्स ने बड़ी फुर्ती से तंदुरुस्त हाथ अपनी जेब में डालकर पिस्तौल निकाल लिया और हवाई फायर कर दिया। गोली की आवाज गूंजते ही लॉबी में भगदड़ सी मच गई। अटेंडेंट लड़कियां चीखती हुई काउंटरों के पीछे छुप गईं। लॉबी में मौजूद लोग भी चीखते हुए इधर उधर दौड़ने लगे। दाएं तरफ से एक वार्ड बॉय एक स्ट्रेचर ट्रॉली को धकेलता हुआ ला रहा था। स्ट्रेचर पर पड़ा हुआ मरीज बेहोश था। वार्ड बॉय ट्रॉली छोड़कर चीखता हुआ एक तरफ भाग खड़ा हुआ। वजदान अब भी उस शख्स के जख्मी बाजू को झटके देते हुए चीख रहा था। उस शख्स ने एक और हवाई फायर कर दिया और अपना बाजू छुड़ाकर वजदान को गिरफ्त में लेने की कोशिश करने लगा, लेकिन ठीक उसी वक्त वो ट्रॉली उससे टकरा गई।
وہ کرہاتے ہوئے لڑکھڑا کر گرا اور اس سے پہلے کہ وہ سنبھلتا 3 پولیس والے اس کے سر پر پہنچ چکے تھے۔ انہوں نے اسے پستولوں کی زد پر لے لیا۔ وہ شخص چکنے فرش پر پشت کے بل پڑا تھا۔ ہاتھ میں پستول ہونے کے باوجود وہ اپنے آپ کو بے بس محسوس کر رہا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ اگر اس نے ایک گولی چلائی تو انگنت گولیاں اس کے جسم میں پیوست ہو جائیں گی۔ اس نے پستول والا ہاتھ چھوڑ دیا۔ 2 پولیس والوں نے بڑی پھرتی سے اسے گرفت میں لے لیا اور تیسرا وجدان کا ہاتھ پکڑ کر اسے تقریباً کھینچتا ہوا وہاں سے نکال لے گیا۔ اس کے 2 گھنٹے بعد انسپیکٹر چیانگ شو اسپتال میں وجدان والے کمرے میں موجود تھا۔ تھوڑی دیر پہلے پرتاپ سنگھ بھی آ گیا تھا۔ پرتاپ یہ سب کچھ سن کر سناٹے میں آ گیا اور پھر دوسرے ہی لمحے اس کے ہونٹوں پر مسکراہٹ آ گئی۔ یہ واقعی شیر دا پتر ہے، جو کام پولیس نہیں کر سکی وہ اس نے کر دکھایا۔ وہ وجدان کی پیٹھ ٹھوکتے ہوئے بولا، یہ شیر دا پتر اگر اس کی گولی کا نشانہ بن جاتا تو تم سارا الزام پولیس پہ رکھ دیتے۔ چیانگ شو نے کہا، ہم اس کی جان کی حفاظت کے لیے پریشان ہیں اور یہ قاتلوں کے پیچھے دوڑتا پھر رہا ہے۔ کوئی بڑا آدمی اگر ہوتا نا تو اتنا بڑا رسک کبھی نہ لیتا۔ او یہ بچہ ہے پر ڈرپوک اور بزدل نہیں، میں اسے سمجھا دوں گا کہ آئندہ اس طرح اپنی جان کو خطرے میں نہ ڈالے۔ بہرحال اس آدمی سے کچھ معلوم ہوا؟ پرتاپ نے پوچھا۔ وہ کم کے لیے کام کرتا ہے، یہ وہی کم ہے جس کے بارے میں تمہیں اور مجھے پہلے ہی شبہ ہے۔ اب ہم بہت جلد کم کے خلاف کارروائی کرنے والے ہیں۔ اس بے وقوف کو یہ نہیں معلوم تھا کہ وجدان کی حفاظت کے لیے سخت حفاظتی انتظامات کیے گئے ہیں؟ کیا اسے اپنی جان پیاری نہیں تھی کہ وہ ادھر چلا آیا؟ وہ وجدان کے پیچھے یہاں نہیں آیا تھا، اسے تو یہ معلوم بھی نہیں تھا کہ وجدان کو یہاں رکھا گیا ہے۔ چیانگ شو نے کہا، اس کی بیوی اس اسپتال میں ایڈمٹ ہے، ڈیلیوری ہونے والی ہے، کیس کچھ پیچیدہ ہے۔ ڈاکٹر نے اسے فون کر کے بلایا تھا۔ وہ کاؤنٹر پر ڈاکٹر کے بارے میں ہی دریافت کر رہا تھا کہ وجدان آ کر اس سے لپٹ گیا۔ وہ تو شکر کا بات ہے کہ اس نے گولی وجدان پر نہیں چلائی تھی۔ اسپتال میں وجدان کی سیکورٹی بھی ایک مسئلہ بن گئی ہے، اسے زیادہ دن یہاں نہیں رکھا جا سکتا۔ ویسے میرے ذہن میں ایک تجویز ہے۔ وہ کیا؟ پرتاپ نے سوالیہ نظروں سے اس کی طرف دیکھا۔ تم اس کو چند روز کے لیے لازارس آئی لینڈ پر لے جاؤ، وہ جگہ اس کے لیے زیادہ محفوظ ہے۔ ہمارا 2 آدمی تمہارے ساتھ جائے گا۔ لازارس آئی لینڈ؟ پرتاپ سنگھ بڑبڑایا۔ سنگاپور 57 چھوٹے چھوٹے جزیروں پر مشتمل ملک ہے۔ زیادہ تر جزائر غیر آباد ہیں اور وہاں گھنے جنگلات پائے جاتے ہیں۔ قابل ذکر جزائر میں سنتوشا، ایس ٹی جان اور کوسو ہیں۔ سنتوشا سب سے زیادہ قریب اور سب سے بڑا جزیرہ ہے۔ سنگاپور کی سب سے بڑی تفریح گاہ بھی یہی ہے۔ سنگاپور جانے والا ہر شخص اس جزیرے پر جانا ضروری سمجھتا ہے۔ بعض جزیروں کے لیے تو باقاعدہ فیری سروس موجود ہے، لیکن بعض چھوٹے چھوٹے جزیرے ایسے ہیں جہاں کوئی باقاعدہ فیری سروس نہیں ہے، البتہ کشتی چارٹر کی جا سکتی ہے۔ لازارس بھی ایک ایسا ہی جزیرہ تھا جہاں جانے کے لیے کوئی کشتی خاص طور پر چارٹر کرانی پڑتی تھی۔ اس میں شبہ نہیں کہ یہ جزیرہ وجدان کے لیے محفوظ تھا، لیکن دارا اور اس کے آدمیوں سے اس طرح بھاگتے رہنا مسئلے کا حل نہیں تھا۔ اس نے یہی بات دہرائی تو انسپیکٹر چیانگ نے جواب دیا، چند روز کا بات ہے، ہم دارا کو پکڑ لے گا، اس کے بعد وجدان کے لیے کوئی خطرہ نہیں رہے گا۔ یہ بات تو میں کئی دنوں سے سن رہا ہوں، لیکن پولیس تو اب تک اس کا کوئی سراغ ہی نہیں لگا سکی۔ وہ پکڑے گی کسے؟ پکڑ لیں گے۔ اب ہمیں زیادہ آگے بڑھنے کا راستہ مل گیا ہے، اب اسے تلاش کرنا زیادہ مشکل نہیں ہوگا۔ تم اس لڑکے کو لے کر آج رات لازارس آئی لینڈ چلے جاؤ۔ تم تیاری کر لو، ہم 1 گھنٹہ پہلے تم کو اطلاع دے گا اور ہمارا آدمی یہاں سے تمہارے ساتھ جائے گا۔ ٹھیک ہے بھائی، تمہارا مشورہ مان لیتے ہیں، پر مجھے لگتا ہے پولیس کچھ نہیں کر سکے گی اور ہمیں سنگاپور چھوڑنا پڑے گا۔ ٹھیک ہے، ہم چلتا ہے، روانگی سے 1 گھنٹہ پہلے تمہیں اطلاع دے دے گا۔ انسپیکٹر چیانگ شو سے ہاتھ ملا کر چلا گیا اور پھر اسی رات 2 بجے انسپیکٹر چیانگ شو کے 2 آدمی انہیں لینے وہاں پہنچ گئے۔ انہیں کمرے میں داخل ہونے کی اجازت دینے سے پہلے پرتاپ نے ڈیوٹی پر موجود دوسرے پولیس والوں سے تصدیق کر لی تھی کہ آنے والے یہ دونوں آدمی پولیس ہی کے تھے اور ان کے ساتھ کوئی دھوکہ تو نہیں ہو رہا۔ وہ اسپتال کے عقبی دروازے سے باہر نکلے تو گلی میں سیاہ رنگ کی کار کھڑی تھی۔ ڈرائیونگ سیٹ پر پہلے سے ایک آدمی بیٹھا ہوا تھا۔ پرتاپ، وجدان اور ایک آدمی پچھلی سیٹ پر بیٹھ گئے، دوسرا پیسنجر سیٹ پر بیٹھ گیا۔ کار فوراً حرکت میں آ گئی۔ گلی میں تقریباً 50 گز پیچھے کھڑی ہوئی ایک اور کار بھی حرکت میں آئی۔ اس کار میں بھی سادہ لباس میں مسلح پولیس والے بیٹھے تھے۔ وجدان کو اسپتال سے منتقل کرانے کا منصوبہ اگرچہ نہایت خفیہ رکھا گیا تھا، لیکن انسپیکٹر چیانگ شو نے ہر پہلو کو مد نظر رکھا تھا۔ سڑکیں سنسان تھی، دونوں کاریں آگے پیچھے دوڑتی ہوئی فیری گھاٹ پر پہنچ گئیں۔ وہ لوگ کاروں سے اتر کر اس طرف آ گئے جہاں ایک موٹر بوٹ ان کی منتظر تھی۔ وہاں انسپیکٹر چیانگ شو بھی موجود تھا۔ موٹر بوٹ میں ایک عورت اور 3 آدمی پہلے سے بیٹھے ہوئے تھے۔ عورت چینی تھی، اس کی عمر 30 کے لگ بھگ رہی ہوگی۔ اس نے گلابی رنگ کا پاجامہ اور اوپن شرٹ پہن رکھی تھی جس پر گہرے سرخ پھولوں کے پرنٹ تھے۔ اس کا نام ہاراکاشی تھا۔ اس نے وجدان کو اسی سیٹ پر بٹھا لیا اور اس کی کمر پر بازو لپیٹ کر اپنے ساتھ لپٹا لیا۔ بوٹ کا انجن اسٹارٹ ہوا اور وہ حرکت میں آ کر گھاٹ سے نکلنے لگی۔
लाजार्स आइलैंड जुनूब में चंद मील के फासले पर था। गहरे पानी से होते हुए वहां तक पहुंचने में ज्यादा देर नहीं लगी। एक तंग सी खाड़ी साहिल पर अंदर की तरफ चली गई थी। खाड़ी के दोनों अतराफ दरख्तों की शाखें पानी पर झुकी हुई थी। बोट आहिस्ता आहिस्ता तैरती हुई तकरीबन 100 गज का फासला तय करके किनारे के साथ रुक गई और वो लोग नीचे उतर आए। वहां से तकरीबन 500 गज दूर एक कॉटेज मुकम्मल तौर पर गुंजान दरख्तों से घिरा हुआ था। कॉटेज की तमाम बत्तियां जल रही थी और एक आदमी वहां पहले से मौजूद था। उस वक्त रात के 3:30 बज रहे थे। वजदान रात भर का जागा हुआ था। हाराकाशी नाम की वो औरत वजदान को लेकर एक कमरे में चली गई। बेड पर आरामदेह बिस्तर बिछा था। हाराकाशी ने बिस्तर पर लेटकर वजदान को अपने साथ लिपटा लिया। वजदान को यूं लगा जैसे वो तपते हुए सहरा से निकलकर ममता की ठंडी और प्यार भरी आगोश में आ गया हो। उसने आंखें बंद कर ली और फौरन ही सो गया। उस रात किम के आदमी वजदान को पकड़ने या उसे मौत के घाट उतारने में कतई नाकाम रहे थे। उसने मंसूबा तो बहुत शानदार बनाया था। पुलिस और सीआईडी के आदमी अगरचे प्रताप सिंह के मकान के इर्द गिर्द फैले हुए थे। कोई भी मुश्तबा आदमी उनकी नजरों में आए बगैर मकान की तरफ नहीं जा सकता था, लेकिन किम ने भी जो मंसूबा बनाया था, इब्तिदाई मरहले में तो वो 100% कामयाब रहा था। उन्होंने प्रताप सिंह के टेलीफोन पर इंस्पेक्टर चियांगशो की बातें सुन ली और उसका एक आदमी शोतू सीआईडी इंस्पेक्टर आंगकांग के भेस में प्रताप सिंह के मकान पर पहुंचने में कामयाब हो गया था और वो प्रताप और वजदान को पिस्तौल की जद पर वहां से निकाल भी लाया था। लेकिन रास्ते में गड़बड़ हो गई और वो लड़का कार से उतरकर भाग निकला। उसने शोतू को भी दांत से काटकर जख्मी कर दिया था। अगरचे चीफांग वगैरह भी वहां पहुंच गए थे, लेकिन कुछ ही देर बाद पुलिस के आ जाने की वजह से किम के आदमियों को वहां से भागना पड़ा। चीफांग अपने आदमी के साथ वजदान के ताकुब पे था, लेकिन वजदान न सिर्फ उन्हें धोखा देकर बच निकला, बल्कि होटल ओबराय के करीब वो दारा को भी गच्चा दे गया। दारा ही ने बाद में किम को फोन पर इत्तला दी कि वजदान पुलिस स्टेशन में मौजूद है और जाहिर है वो रात भर वहां पे नहीं रहेगा, उसे किसी और जगह मुंतकिल किया जाएगा। किम अपने 2 आदमियों के साथ वहां पहुंच गया और दूर रहकर पुलिस स्टेशन की निगरानी करने लगा। फिर रात 2 बजे के करीब इंस्पेक्टर चियांगशु 2 कांस्टेबलों के साथ वजदान को लेकर जीप पर रवाना हुआ तो किम को समझने में देर न लगी कि वो उसे अपने घर लिए जा रहे हैं। रास्ते में इंस्पेक्टर चियांग को घेर लिया गया, लेकिन उसके दोनों आदमी परले दर्जे के अहमक निकले। न सिर्फ खुद मारे गए बल्कि उसे भी टांग पर गोली लगी और वो बड़ी मुश्किल से अपनी जान बचाकर वहां से भागने में कामयाब हो सका था। अब किम अपने खुफिया ठिकाने में छुपा टांग का जख्म ठीक होने का इंतजार कर रहा था। उसने चीफांग को भी नाइट क्लब से हटा दिया था और शोतू को भी हिदायत कर दी थी कि वो चंद रोज तक घर से बाहर ना निकले, क्योंकि न सिर्फ वजदान बल्कि प्रताप सिंह ने भी उसे देख लिया था। वो उन पुलिस वालों की नजरों में भी आ गया था जो उस रात प्रताप सिंह के मकान पर ड्यूटी दे रहे थे। ये लोग उसे देखते ही पहचान लेते। किम को अपने सारे ख्वाब चकनाचूर होते नजर आ रहे थे। उसे नाइट क्लब में अपने एक आदमी से मुसलसल ये इत्तलात मिल रही थी कि दारा उससे मिलना चाहता है, लेकिन किम इन पैगामात को नजरअंदाज करता रहा। वो जानता था कि दारा ना सिर्फ उससे काम वापस ले लेगा बल्कि अपनी उस खतीर रकम की वापसी का मुतालबा भी करेगा जो वो अब तक किम को दे चुका था। उनमें यही तय पाया था कि किम वजदान को जिंदा उसके हवाले करेगा या उसे ठिकाने लगा देगा तो दारा उसे उतनी ही रकम अदा करेगा। नाकामी की सूरत में किम को वो सारी रकम वापस करनी पड़ेगी जो वो अब तक दारा से ले चुका था और किम अपने मिशन में तकरीबन नाकाम ही रहा था। और सितम यह कि वो अपने 3-4 आदमी भी मरवा चुका था, लेकिन मामला अभी तक वहीं का वहीं था जहां से शुरू हुआ था। 12 साल वो लड़का उसके लिए दुनिया का सबसे संगीन मसला बन गया था। इस दौरान में किम ने अखबार में खबर पढ़ी कि प्रताप सिंह के बॉडीगार्ड सूतर सिंह की याददाश्त और कुव्वत गोयाई लौट रही है। सूतर सिंह की सेहतयाबी भी किम के लिए बड़ा खतरा साबित हो सकती थी। उसने सूतर सिंह को रास्ते से हटाने का फैसला कर लिया और उसके लिए माएफांग नामी एक खूबसूरत औरत की खिदमत हासिल की गई। माएफांग दोगली नस्ल की थी। उसकी माँ चीनी और बाप हिंदुस्तानी था। अगरचे उसकी उम्र 30 से ऊपर ही थी, लेकिन जिस्मानी रखरखाव की वजह से वो अपनी उम्र से कम 10 साल छोटी लगती थी। वो एक तरबियत याफ्ता नर्स थी। किम जब डॉक्टर की हैसियत से प्रैक्टिस करता था तो माएफांग उसके पास मुलाजिम थी। किम पर पाबंदी लगी तो माएफांग भी किसी और डॉक्टर के पास चली गई। माएफांग भी अपनी प्रैक्टिस के हवाले से गैर कानूनी सरगर्मियों में मुलव्वस थी। किम ने $5000 के एवज माएफांग को इस काम पर आमादा कर लिया और उसने अपना काम बड़ी महारत और खुश उसलूबी से अंजाम दे दिया। किम सूतर सिंह की तरफ से मुतमईन तो हो गया, लेकिन आज दोपहर उसे यह सनसनीखेज इत्तला मिली कि शोतू पुलिस के हाथ लग गया है। वो अपनी बीवी को देखने के लिए अस्पताल गया था कि उसी अस्पताल में मौजूद वजदान ने उसे देख लिया और इस तरह वो पकड़ा गया। किम का एक आदमी अस्पताल की निगरानी कर रहा था कि कहीं वजदान को और मुंतकिल किया जाए तो उसको पता चल जाए। लेकिन दूसरे रोज सुबह सवेरे किम को अपने उसी बंदे से इत्तला मिली कि वजदान को गुज़िश्ता रात नहायत खुफिया तौर पर किसी नामालूम मकाम पर मुंतकिल कर दिया गया है। उसकी मुंतकली नहायत खुफिया तौर पर अमल में आई थी। दूसरी तरफ से कहा गया, मैं अपनी ड्यूटी पर मौजूद था। मैंने उनमें से किसी को भी अस्पताल की इमारत से बाहर जाता नहीं देखा। मैं रात 3 बजे इमारत की 4थी मंजिल तक चक्कर भी लगाया था
اس وقت پولیس والے کمرے کے سامنے اور راہداری میں اپنی جگہ پر موجود تھے، لیکن ابھی تھوڑی دیر پہلے میں نے ان تمام پولیس والوں کو واپس جاتے دیکھا، اور جب میں اوپر گیا تو وجدان کا کمرہ خالی تھا۔ وہ لوگ شاید عمارت کے پچھلے دروازے سے گئے ہیں۔ اس پروگرام کو اتنا خفیہ رکھا گیا تھا کہ ڈاکٹر اور نرسوں کو بھی نہیں پتہ چل سکا۔ صبح تک پولیس والے اس لیے دروازے پر کھڑے رہے تاکہ کسی کو شبہ نہ ہو جائے۔ کم کا دماغ بری طرح گھوم رہا تھا۔ اس نے زندگی میں بڑے بڑے مار کے سر انجام دیے تھے، منشیات کے ایک بہت بڑے بین الاقوامی گروہ کے ساتھ وابستہ رہا تھا۔ اسے اپنے کسی مشن میں کبھی ناکامی کا سامنا نہیں کرنا پڑا تھا۔ صرف ایک موقع پر اسے ناکامی ہوئی تھی، اور دراصل وہیں سے اس کا زوال بھی شروع ہوا تھا، اور وہ اپنے آپ کو سنبھالنے کی کوشش کر رہا تھا۔ اور جب سے اسے یہ دارا والا کیس ملا تھا تو وہ بہت خوش تھا۔ اس کا خیال تھا کہ اس کیس میں کامیابی کے بعد اسے ایک بار پھر اپنے پیروں پر کھڑا ہونے کا موقع مل جائے گا۔ اس نے بڑی آسانی سے عابد علی اور اس کی بیوی کو موت کے گھاٹ اتار دیا تھا۔ اس موقع پر اس سے غلطی یہ ہوئی کہ اس کا بیٹا زندہ بچ گیا تھا۔ اس کا انکشاف دوسرے دن کے اخبارات سے ہوا تھا۔ دارا نے اسے ختم کر دینے کا حکم دیا تھا، اور کم کا خیال تھا کہ وہ اسے چیونٹی کی طرح مسل دے گا، لیکن وہ کمسن لڑکا تو اس کے لیے لوہے کا چنا ثابت ہو رہا تھا۔ کم کو محسوس ہو رہا تھا جیسے وہ غیر محسوس انداز میں خوفناک دلدل میں دھنستا چلا جا رہا ہو۔ اگر اس نے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش نہ کی تو یہ دلدل اسے نگل جائے گی اور اس کا نام و نشان بھی باقی نہیں رہے گا۔ اس نے بڑی محنت سے وہ نائٹ کلب بنایا تھا، لیکن اب اسے احساس ہو رہا تھا کہ اگر وہ لڑکا ہاتھ نہ لگا تو یہ نائٹ کلب بھی ہاتھ سے نکل جائے گا اور وہ سڑکوں پر بھیک مانگتا نظر آئے گا۔ وہ اپنا یہ انجام سوچ کر ہی کانپ اٹھا تھا۔ ان ہنگاموں میں اب تک اس کے 3-4 آدمی کام آ چکے تھے، اور کوئی نیا آدمی اس کے لیے کام کرنے کو تیار نہیں تھا، اور جو کام کرنے کو تیار تھے وہ 4 گنا زیادہ معاوضہ مانگ رہے تھے۔ کم کے پاس اتنا پیسہ نہیں تھا۔ فون پر اپنے آدمی سے بات کیے ہوئے اسے آدھا گھنٹہ ہو چکا تھا۔ اس دوران میں وہ یہ بھی اندازہ لگانے کی کوشش کرتا رہا تھا کہ وجدان کو کہاں لے جایا گیا ہوگا، لیکن کوئی بات اس کی سمجھ میں نہیں آ رہی تھی۔ پھر اچانک اس کے ذہن میں مائے فانگ کا خیال آ گیا۔ اس نے ٹیلی فون کا ریسیور اٹھایا اور مائے فانگ کا نمبر ڈائل کرنے لگا۔ کال ریسیو ہونے میں پورا 1 منٹ لگا۔ فانگ، کہاں تھی تم؟ کال ریسیو کرنے میں اتنی دیر؟ میں سو رہی تھی۔ تمہارے ساتھ اور کون ہے؟ کم نے پوچھا۔ اس کے لہجے میں سرد مہری تھی۔ میں تمہیں یہ بتانے کی پابند نہیں ہوں کہ میرے ساتھ کون ہے۔ جو کوئی بھی ہے اسے جلد سے جلد رخصت کر کے میرے پاس آ جاؤ۔ میں تمہارا انتظار کر رہا ہوں۔ معاملہ بہت سنگین ہو گیا ہے اور مجھے اس وقت تمہاری مدد کی ضرورت ہے۔ پھر اس نے بدلے ہوئے لہجے میں کہا، دیکھو فانگ، میں اس وقت بہت پریشان ہوں۔ اگر تمہیں میرا لہجہ برا لگا ہو تو میں معذرت چاہتا ہوں۔ تم صورتحال کا اندازہ لگا سکتی ہو، اور ٹھیک ہے، مزید تفصیل میں جانے کی ضرورت نہیں۔ میں 1 گھنٹے بعد تمہارے پاس پہنچ جاؤں گی۔ کم کچھ کہنا چاہتا تھا مگر لائن کٹ گئی۔ اس نے بھی ریسیور پٹک دیا اور دانت کچکچانے لگا۔ فانگ اسی کے ٹکڑوں پر پلتی رہی تھی، اور اب وہ بھی اس سے اس لہجے میں بات کرنے لگی تھی کہ اس کا خون کھول اٹھا تھا۔ وہ کمرے سے نکل کر کچن میں آ گیا اور اپنے لیے کافی بنانے لگا۔ صبح ہی صبح اس کا موڈ آف ہو گیا تھا۔ وہ برآمدے میں بیٹھا کافی کی چسکیاں لیتا رہا اور صورتحال پر غور کرتا رہا۔ صورتحال سنگین سے سنگین تر ہوتی چلی جا رہی تھی، لیکن اس سے نبرد آزما ہونے کا کوئی طریقہ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا۔ وہ بار بار گیٹ کی طرف بھی دیکھ رہا تھا۔ فانگ نے 1 گھنٹے کا کہا تھا، پر اب 2 گھنٹے ہو چلے تھے۔ بالآخر وہ اٹھ کر کمرے میں آ گیا اور فون کا ریسیور اٹھا کر فانگ کا نمبر ڈائل کرنے لگا۔ دوسری طرف گھنٹی بجتی رہی لیکن کال ریسیو نہیں کی گئی، جس کا مطلب تھا کہ فانگ گھر پر نہیں تھی۔ اس نے ریسیور پٹک دیا اور ایک بار پھر برآمدے میں آ کر کرسی پر بیٹھ گیا۔ کم کی یہ نئی پناہ گاہ ایک خوبصورت کاٹیج تھی جو نسیم روڈ سے ذرا ہٹ کر واقع تھی۔ اس علاقے میں ایک دوسرے سے فاصلے پر اسی قسم کے خوبصورت کاٹیجز بنے ہوئے تھے۔ کاٹیج کے گرد ایک وسیع لان تھا۔ گیٹ برآمدے سے تقریباً 20 گز کے فاصلے پر تھا۔ پودوں کی اونچی بھاڑ لگی تھی۔ پام کے علاوہ بھی دوسرے گھنے شاخوں والے درختوں کی بہتات تھی۔ کھلی جگہ پر بیٹھے ہوئے بھی کم کو یہ اطمینان تھا کہ اسے باہر سے دیکھا نہیں جا سکتا۔ مائے فانگ پورے 3 گھنٹے بعد آئی۔ اس نے اپنی کار باہر ہی کھڑی کر دی اور گیٹ میں داخل ہو کر بڑے اطمینان سے چلتی ہوئے اندر آئی۔ تم 2 گھنٹے لیٹ ہو، کم نے اپنی اندرونی کیفیت پر قابو پانے کی کوشش کرتے ہوئے کہا۔ میں تمہاری پابند تو نہیں ہوں مسٹر کم، فانگ نے خشک لہجے میں جواب دیا۔ کم کا خون کھول اٹھا۔ وہ بڑی مشکل سے اپنے آپ پر قابو پاتے ہوئے بولا، ہاں تم میری پابند نہیں ہو، لیکن میں نے سوچا شاید تمہیں کچھ رقم کی ضرورت ہو۔ یہ معمولی سے کام میں کسی اور سے بھی لے سکتا تھا، لیکن ظاہر ہے ہمارے پرانے تعلقات ہیں، اس لیے مجھے سب سے پہلے تمہارے خیال آیا تھا۔ آؤ اندر بیٹھ کر اطمینان سے بات کرتے ہیں۔ دونوں اندر آ گئے۔ کچھ پیو گی؟ نہیں، گزشتہ رات اتنی پی لی کہ اب تک سینے میں جلن ہو رہی ہے۔ تم مطلب کی بات کرو، کس لیے بلایا ہے مجھے؟ تم اچھی طرح جانتی ہو میں آج کل کس ذہنی عذاب میں مبتلا ہوں۔ وہ لڑکا کمبخت میرے لیے مصیبت بن کے رہ گیا ہے۔ میرا مستقبل داؤ پہ لگا ہوا ہے۔ جب تک اس کا قصہ تمام نہیں ہو جاتا میں اپنے بارے میں کوئی فیصلہ نہیں کر سکتا۔ کل رات وہ اسپتال میں تھا، لیکن گزشتہ رات وہ پراسرار طور پر لاپتہ ہو گیا ہے۔ لاپتہ ہو گیا؟
میرا مطلب ہے اسے نہایت خفیہ طور پر کسی نامعلوم مقام پر منتقل کر دیا گیا ہے. ڈاکٹر اور نرسوں کو بھی علم نہیں ہے کہ اسے رات کو کس وقت وہاں سے نکالا گیا. میرا ایک آدمی اسپتال میں موجود ہے لیکن اسے بھی پتہ نہیں چل سکا کہ لڑکے کو کس وقت وہاں سے نکالا گیا. تو تم مجھ سے کیا چاہتے ہو؟ اس لڑکے کو تلاش کرو، کم نے کہا اور الماری میں سے کرنسی نوٹوں کی گڈی نکال کر اس کے سامنے میز پر پھینک دی. یہ $5000 ہیں، ان کے ٹھکانے کا سراغ لگا لو تو اتنی ہی رقم اور دوں گا. تم تو آج کل بہت کنجوس ہو گئے ہو. فانگ نے یہ کہتے ہوئے نوٹوں کی گڈی اٹھا لی. پرتاپ سنگھ کے ایک آدمی کو ٹھکانے لگانے کا معاوضہ بھی تم نے صرف 5000 ہی دیا تھا، حالانکہ وہ کم سے کم $50000 کا کام تھا. یہ مشن کامیاب ہو جائے نا تو تمہیں اتنا کچھ دوں گا کہ تم تصور بھی نہیں کر سکتی. لیکن ایک بات شاید تمہارے ذہن میں نہیں آئی. جب میں پرتاپ سنگھ کے آدمی کو پوائزن انجیکٹ کرنے کے بعد کمرے سے نکل رہی تھی نا تو پرتاپ سنگھ بھی وہاں آ گیا تھا. اس نے رک کر مجھ سے بات کی تھی. اس نے میرا چہرہ اچھی طرح دیکھا تھا. اگر اس نے مجھے پہچان لیا تو؟ اس دن سے تم آزادانہ گھوم رہی ہو، تمہیں ابھی تک کسی نے شناخت نہیں کیا. اس روز تم یہیں سے تیار ہو کر گئی تھی. تمہارے نچلے ہونٹ کے دائیں کونے پر ایک تل تھا، تمہارے بال گولڈن تھے اور اس وقت تم یونیفارم میں تھی. تمہارے نرس والے حلیے اور اس حلیے میں بڑا فرق ہے. تمہیں شناخت کرنا اتنا آسان نہیں ہوگا. اور پھر تمہیں پرتاپ سنگھ کے قریب تو نہیں جانا، صرف ان کا ٹھکانہ معلوم کرنا ہے، وہ بھی دور رہ کر. ٹھیک ہے، یہ کام اگرچہ خاصا پرخطر اور مشکل ہے لیکن تمہارے لیے یہ بھی صحیح. اگر تم اپنے مشن میں کامیاب ہو گئی نا تو میں تمہیں مالا مال کر دوں گا. مائے فانگ کے جانے کے بعد کم نے فون کا ریسیور اٹھایا اور اپنے ایک آدمی کا نمبر ڈائل کر کے اسے فانگ کے بارے میں ہدایات دینے لگا. میرا خیال ہے وہ یہاں سے سیدھی اپنے فلیٹ پر جائے گی. تم دور رہ کر اس کی نگرانی کرو. اسے ایک لمحے کے لیے بھی تمہاری نگاہوں سے اوجھل نہیں ہونا چاہیے. اسے یہ شبہ بھی نہ ہو کہ اس کی نگرانی کی جا رہی ہے. اب وہ مائے فانگ کے بارے میں سوچ رہا تھا. جب اچھے دن تھے تو وہ پالتو کتیا کی طرح اس کے قدموں پر لوٹا کرتی تھی. اب وہ نہ صرف برابری پر اتر آئی تھی بلکہ اپنے آپ کو اسے برتر سمجھنے لگی تھی. وہ دن گزر گیا اور پھر دوسرا دن زیادہ بے چینی میں گزرا. اس دوران میں نہ تو اسے فانگ کی طرف سے کوئی اطلاع ملی اور نہ ہی اس کی نگرانی کرنے والے آدمی کی طرف سے. اس روز شام کو اس نے چیف فانگ کے ٹھکانے پر فون کر کے اس سے رابطہ کیا. صورتحال بڑی سنگین ہے مسٹر کم. پولیس نے شوتو سے سب کچھ اگلوا لیا ہے. اس نے نہ صرف اپنے دوسرے ساتھیوں کے نام بتا دیے بلکہ یہ بھی بتا دیا ہے کہ وہ لوگ تمہارے لیے کام کر رہے ہیں. پولیس نے ایک آدمی کو عرب اسٹریٹ کے علاقے سے گرفتار کر لیا ہے اور تمہارے نائٹ کلب کی بڑی سخت نگرانی کی جا رہی ہے. CID کے کم از کم 3 آدمی ہماری نظروں میں آ چکے ہیں، اس لیے تم نائٹ کلب کی طرف آنے کا خیال بھی دل میں مت لانا. اور دارا کے بارے میں کیا رپورٹ ہے؟ کم نے دریافت کیا. وہ بھی تمہاری تلاش میں ہے. اسے بھی پتا چل گیا ہے کہ تمہارے کلب کی نگرانی ہو رہی ہے اور تمہارے لیے اطلاع یہ بھی ہے کہ مسٹر دارا البرٹ سے بھی رابطہ کرنے کی کوشش کر رہا ہے. یہ اتفاق ہے کہ البرٹ آج کل سنگاپور میں نہیں، وہ کوالالمپور گیا ہوا ہے. اس کی واپسی تقریباً 1 ہفتے بعد ہوگی. اگر ہم اس کے واپس آنے سے پہلے اس لڑکے کو ٹھکانے لگا دیں تو یہ مسئلہ حل ہو سکتا ہے. بصورت دیگر سب کچھ ہمارے ہاتھ سے نکل جائے گا اور ہمارے کھاتے میں وہ سنگین جرائم رہ جائیں گے جو ہمیں پھانسی کے تختے پر پہنچا دیں گے. یہ دارا تو میری توقع سے زیادہ چالاک نکلا. خود صرف 1 مرتبہ سامنے آیا تھا، اس کے بعد سے مسلسل پس منظر میں ہے. اس نے ہمیں آگے کر رکھا ہے لیکن بچ کر وہ بھی نہیں جائے گا. بہرحال البرٹ کی عدم موجودگی سے ہمیں کچھ اور مہلت مل گئی ہے. اب ہمیں ہر صورت میں وجدان کو تلاش کر کے ٹھکانے لگانا ہے. اور چیفانگ تم فی الحال ذرا محتاط رہنا. میری فکر مت کرو مسٹر کم، میں بالکل محفوظ جگہ پر ہوں. نہ صرف محفوظ ہوں بلکہ صورتحال پر نگاہ بھی رکھے ہوئے ہوں. کم کچھ دیر اس سے اور باتیں کرتا رہا، پھر اس نے فون رکھ دیا. اسی شام کو کم کے اس آدمی کا فون آیا جسے فانگ کی نگرانی کا کام سونپا گیا تھا. مجھے افسوس ہے کم، میں نے کل دوپہر کو مائے فانگ کی نگرانی شروع کی تھی لیکن شاید اسے پتہ چل گیا تھا. وہ تقریباً 1 گھنٹے بعد مجھے دھوکہ دے کر غائب ہو گئی. میں اسے تلاش کرتا رہا. وہ رات کو اپنے گھر بھی نہیں آئی. میں صبح اسے تلاش کر رہا تھا آج. وہ تقریباً 1 گھنٹہ پہلے اپنے فلیٹ پر واپس آئی لیکن آدھے گھنٹے بعد پتہ چلا کہ وہ عمارت کے پچھلے دروازے سے غائب ہو گئی ہے. اگر تم میرے سامنے آ کر مجھے سب کچھ بتاتے نا تو میں تمہاری گردن مروڑ دیتا. کم نے چیختے ہوئے کہا اور فون کا ریسیور پٹخ دیا. یہ رپورٹ سن کر اس کا خون کھولنے لگا تھا. دارا نے ٹھیک ہی کہا تھا کہ اس نے احمقوں کی فوج پال رکھی ہے. واقعی یہ سب لوگ احمق تھے. اب تک ان سے کوئی بھی کام نہیں ہو سکا تھا بلکہ یہ لوگ اس کے ہر کام کو بگاڑتے ہی چلے جا رہے تھے. کم یہ سب کچھ سوچ رہا تھا کہ برآمدے میں کسی کے قدموں کی ہلکی سی چاپ سنائی دی. پھر دروازہ کھلا اور فانگ اندر داخل ہوئی. اس نے ڈینم کی شرٹ اور اسٹون واش جینز پہن رکھی تھی. اس کے ہونٹوں پر خفیف سی مسکراہٹ تھی. تم کہاں؟ کم نے کچھ کہنا چاہا مگر پھر خاموش ہو گیا. میں کہاں غائب ہو گئی تھی؟ یہی کہنا چاہتے تھے نا؟ فانگ یہ کہتے ہوئے آگے بڑھی. میرا خیال ہے تمہیں مجھ پر اعتماد نہیں رہا اس لیے تم نے اپنا ایک آدمی میرے پیچھے لگا دیا تھا. لیکن وہ دنیا کا سب سے بڑا احمق ثابت ہوا.
1 घंटे से भी कम वक्त में मैंने उससे इस तरह पीछा छुड़ा लिया कि वो टापता ही रह गया होगा। वैसे क्या मैं पूछ सकती हूँ कि तुमने उसे मेरे पीछे क्यों लगाया था? किम का दिमाग सुलग रहा था। उसका दिल चाह रहा था कि फांग की गर्दन मरोड़ दे, लेकिन ये मौका ऐसा नहीं था कि इस किस्म की ख्वाहिश पूरी की जा सकती। वो खून के घूंट पीकर रह गया। तुम्हारी हिफाजत? सूरत हाल की संगीनी से तुम भी वाकिफ हो। मेरे 3-4 आदमी इस वक्त तक मौत के घाट उतर चुके हैं। मैंने तुम्हारी हिफाजत के लिए अपने एक आदमी को तुम्हारी निगरानी पर लगा दिया था। मेरी हिफाजत के लिए, या मेरी निगरानी करके वो मेरी सरगर्मियों पर निगाह रख सके, ताकि अगर मैं उस लड़के का सुराग लगा लूं तो मुझे दूध में से मक्खी की तरह निकाल कर फेंक दिया जाए? फांग ने गुस्से से कहा। यहाँ पर पार्ट 10 का इख्तिताम होता है। आगे कहानी सुनने के लिए पार्ट 11 समाप्त फरमाएं।